इस्लामी दुनिया और इस्लाम को बेहतर तरीके से समझने के लिए मेरी किताब द कर्स ऑफ गॉड वाई लेफ्ट इस्लाम को ज़रूर पढ़िए। और अगर आप इस किताब को नहीं खरीद सकते तो PDF ड्राइव से इसे मुफ्त में डाउनलोड कीजिए। इस तरह के मजीद वीडियोस को देखते रहने के लिए पाकिस्तानी मुल्हिद को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएँ। अगर आप लाइन में नहीं लगना चाहते और मेरे शो में हिस्सा लेना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब के चैनल के मेम्बर बनिए। ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूँ हारिस सुल्तान, एक पाकिस्तानी मुल्हिद। अब्बास सैमुअल जी, मेरा ख्याल ये पाकिस्तान से हैं। मेरा ख्याल अब्बास सैमुअल जी, सर जी बोलें जल्दी जल्दी, बारी आ गई आपकी। हेलो, क्या हाल है हारिस भाई? जी जी बिल्कुल ठीक, क्या कहना चाहेंगे? जी मैं पाकिस्तान से हूँ। हाँ जी, क्या कहना चाहेंगे सर? ये इस्लाम है जो इब्राहिमिक रिलीजन है। हाँ, क्या हुआ इसे? आपका आपका क्रिश्चियन जो है, क्रिश्चियनिटी भी इब्राहिमिक रिलीजन है। क्रिश्चियनिटी इब्राहिमिक रिलीजन है लेकिन इस्लाम तो नहीं है। क्यों नहीं है? आपको किसने कहा है? हमें मुसलमानों ने कहा है सर, लेकिन ये इब्राहिमिक रिलीजन तो नहीं है। आपकी आवाज बड़ी हल्की आ रही है यार, ऊंचा बोलो। मैंने कहा सर ये इब्राहिमिक रिलीजन नहीं है, लेकिन हमारे स्कॉलर तो यही बता देंगे ये इब्राहिमिक रिलीजन नहीं है। वो आपके स्कॉलर भी बस वही ना, आपके स्कॉलर जब एक मिथ है कि अब्राहम है और उसके उसके साथ बच्चों से हम इधर निकल गए और दूसरे बच्चे से हम इधर निकल गए, जब आप लोगों ने एक मिथिकल क्रीचर है अब्राहम का, तो कोई कोई वजूद नहीं है, कोई एविडेंस हिस्टोरिकल नहीं है, तो जारी बात है ऐसे ही। अब मोर्मनिज्म जो है वो भी एक तरीके का अब्राहमिक फेथ ही है। मिथ तो इसी तरह की होती है ना कि कोई भी बीच में घुस के कह दे हाँ भाई ऐसे है। क्या आपके पास DNA का, किसी के पास कोई एविडेंस नहीं है, किसी के पास कोई हिस्टोरिकल एविडेंस नहीं है, अब बातें बनाई हुई तो ऐसे ही चलेगा ना ये काम? अच्छा तो, नहीं है तो वैसे है तो नहीं है ना इब्राहिमिक रिलीजन। क्यों नहीं है? क्यों नहीं है? किस तरह इब्राहिमिक रिलीजन है, किस साइड से नस्ल चल रही है? इसहाक से चल रही है। और कहां से चल रही है? इसहाक से। इसहाक, इस्माइल, इस्माइल से चल रही है मेरे ख्याल से। हाँ, इस्माइल से, सॉरी, यस यस। तो इस्माइल तो इजिप्ट का था। तो क्या हुआ, तो वो लोग ट्रैवल नहीं कर सकते थे? हाँ, वो उस टाइम में इतना नाम के ट्रैवल करके वो पैदल वहां तक चले गई हैं, वो भी नाम के एक रोटी और एक मशाक से। नहीं तो ये तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। आपके जीजस भी तो नजरत में थे। नजरत में से उन्होंने ट्रैवल तो इसराइल के अंदर किया था। रोम में भी गए वो? जी रोम में नहीं थे। नहीं, रोम में नहीं थे आपके उसमें, सॉरी, रोम में क्या नाम है उसका, वो जो 12 उनके जो शागिर्द थे ना, उनमें से एक गया था रोम में, गया था इंडिया में, आया था। हाँ, तो वो कैसे गया? एक रोटी दो कतूरों में कितना चला गया? बड़ी उम्र लग गई थी ट्रेवल करते करते, तो बूढ़े हो गए थे वहां तक आते आते। लुक पीपल, लुक आई मीन, ये जो सारी चीजें जो है मोस्टली नन ऑफ देम हैव एनी हिस्टोरिकल एविडेंस। ये सारा जो एविडेंस हमारे पास आता है वर्ड ऑफ माउथ से आता है, हियरसे से आता है, अनफॉर्चुनेटली ये इसी तरह ही है। अब आप इसको कैसे डिसप्रूव करेंगे कि नहीं भाई इब्राहिम से नहीं है, इब्राहिम की आल औलाद में से नहीं है वो? आई मीन टू मी ये चीज मेरे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आप क्रिश्चियन हैं तो शायद इसलिए आपके लिए इम्पोर्टेंट होगी, आप उनको निकालना चाह रहे हैं अपने फैमिली में से। बट टू मी इट्स अ डेड आर्गुमेंट। इसकी इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और यू नो इट डजंट मेक एनी डिफरेंस। वो मैं जब स्कॉलरों को सुनता हूँ ना, ठीक है, जैसे क्रिश्चियन प्रिंस हो गए, ठीक है, वो इस्लामिक इंजीनियर हो गए, और वो पास्टर शफीक कवल, जॉन मैथ्यू, ठीक है, वो सब यही कहते हैं। उनकी डिबेट जब पाकिस्तान में होती है ना, ठीक है, और वो उनकी इन्हीं चीजों पे डिबेट होती है। क्रिश्चियन है ना, क्योंकि वो बायस है ना, वो क्रिश्चियन है ना, मुझे इसलिए तो ये मजा आता है कि जब एक क्रिश्चियन और मुसलमान आपस में डिबेट कर रहे होते हैं, उनकी ये कहानी होती है जैसे वो DC वर्सेस मार्वल हो रहा होता है कि सुपरमैन ज्यादा पावरफुल है या इनक्रेडिबल हल्क ज्यादा पावरफुल है। नहीं नहीं हमारी कहानी ज्यादा बेहतर है, नहीं नहीं हमारी कहानी ज्यादा अच्छी। आई मीन क्रिश्चियन प्रिंस को लोग बड़ा पसंद करते हैं, क्रिश्चियन प्रिंस जो भी है ठीक है। एक दफा उसने अब्दुल्ला समीर से बात की, शुरू के 5 मिनट में उसकी बात नहीं सुन सका, उसने बाइबल की वर्स उठा दी कि शुरू में पानी ही पानी था, और उसने वो अर्ली बम्बार्डमेंट पीरियड से
اس کو کمپیئر کر دیا, دیکھا جو مسلمان کہتے 14,000 سال پہلے بتا دیا اسلام نے, وہ بائبل کا بتا رہا, دیکھا بائبل نے بتا دیا آج سے 2,000 سال پہلے کہ there was only water in the early earth. حالانکہ کوئی ایسی بات نہیں, ارلی ارتھ تو مولٹن راک تھا, پھر ارلی بمبارڈمنٹ اور لیٹ بمبارڈمنٹ پیریڈ ہوا تو اس کی وجہ سے ایک تھیوری ہے کہ ایسٹروائڈ کے تھرو پانی بعد میں آیا. تو اینی ہاؤ سر, آئی مین آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ, ٹرائی کرنا کرسٹین برنس سے بات کر کے کہ کیا اس سے بات کریں گے. اس میں وہ عبداللہ سمیر کی میں نے ایک تھوڑی سی دیکھی تھی, مجھے اس میں بالکل وہی مجھے انٹرسٹ نہیں ان میں آتا کہ اب فرض کریں مجھے علی دعویٰ نے کیا کہ میں, کیونکہ اب میں بور ہوتا جا رہا ہوں ان لوگوں سے بات کر کے, علی دعویٰ نے مجھے کہا میرے سے ڈبیٹ کرو, میں آسٹریلیا آ رہا ہوں اپریل میں. میں نے سوچا میں کہ کروں, پھر میں نے کہا کیا ٹائم ضائع کروں گا, جب ایک بندہ ہی مانتا ہے کہ ہاں اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے 9 سال کی بچی سے شادی کر لینے میں, تو اس کو میں کیا کہوں گا کہ 9 سال کی بچی سے شادی نہ کرو, یہ غلط چیز ہے, بچی ڈیولپ نہیں. وہ کہتا نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. وہ اور طرح کے بہانے بنائے, اس وقت 9 سال کی بچیاں زیادہ جلدی جوان ہو جاتی, جو مرضی سرکولر آرگومنٹ میں جائے جائیں, تو میں اس سے کیا ڈبیٹ کروں. اسی طرح کرسچن پرنس سے میں کیا ڈبیٹ کروں جب وہ یہی کہتا رہے گا, جب وہ اس طرح کی چیزیں سمجھے گا. سو آئی مین آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ ان دس. اگر کبھی ہوا, اگر کبھی ہو گیا آرگومنٹ تو کر لیں گے, لیکن آئی مین اٹ ڈزنٹ سیم ویری انٹرسٹنگ ٹو می. انہوں نے ذاکر نائک صاحب کو بھی کہا ہے, لیکن ذاکر نائک کہتے ہیں نہیں, وہ نہیں کرتے ڈبیٹس. ہاں تو ذاکر نائک تو غیر کسی سے بھی نہیں ڈبیٹ کرتا. وہ کیا نام ہے, ایک ٹیچر ہے, ٹھیک ہے. میں نے آج تک کسی بھی کرسچن ورسز مسلم کی فل ڈبیٹ نہیں دیکھی. اچھا میں آپ کو ایک بتا دیتا ہوں, پاکستانی وہ محمد حجاب کی جو ہوئی تھی نا, ڈیوڈ ووڈ کے ساتھ بڑی مشہور ہوئی تھی, ایون کہ میں نے وہ بھی نہیں میں دیکھ سکا. میں نے کوشش کی ان ساریوں کو دیکھنے, شبیر علی کی ہوئی تھی ایک ڈیوڈ ووڈ کے ساتھ, میرا خیال اس کو بھی میں نے تھوڑی سی دیکھنے کی کوشش کی, تو میں نے کہا یار یہ کیا, یعنی ہمارا کوئی ڈاگ نہیں ہے اس فائٹ میں. ہم کہیں یہ سارے لگے ہوئے ہیں, ہماری بونگی زیادہ بہتر, ہماری بونگی زیادہ بہتر ہے. کیا میں کرسچن پرنس سے بات کروں, اگر کیا کرسچن پرنس ورجن برتھ پہ یقین کرتا؟ وہ لیکن آپ کے بہترین سوالوں کا جواب دینا چاہتا ہے. نہیں وہ نہیں دے گا, وہ سب پانی والی میں دے گا, وہ دے گا. ہاں تو بھائی وہ اسی طرح کے ہوں گے نا جس طرح کے مسلمانوں کے ہوتے ہیں نا, کہ آپ اس کو کہو گے کہ اڑن گھوڑا نہیں ہے. نہیں نہیں وہ آپ کو کیا پتا ہو, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اٹ ڈزنٹ انٹرسٹ می اینی مور. میں نے تو انگلش پہ اتنے عرصے سے کام بھی نہیں کیا, میں اس لیے کام اردو میں کروں, میں عام لوگوں تک میں پہنچنا چاہتا ہوں. یعنی اردو میں ایک پاکستان میں پاسٹر شفیق کول ہے, نہ لے آؤ ان کو بتا دینا آ جاؤ. نہیں لے آؤ, وہ میری نہیں سنتے بھائی, وہ اتنے بڑے اسکالر ہیں, لیکن ان کے میں یعنی کہ جو بھی وہ بات کرنا چاہتا ہے نا ایتھیس, ٹھیک ہے, ایک ویڈیو ان کے نام کی ڈال دیتا, وہ خود ہی آ جاتے ہیں آن لائن. اب میں تو کسی کو چیز کرنے نہیں لگا, اگر کوئی آ جائے تو آ جائے. چلیں ٹھیک ہے, چلیں ٹھیک ہے, اوکے. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پیٹریئن یا پے پال پر ضرور سپورٹ کیجیے, تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.